अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आपके सामने इंशाअल्लाह शेख क़ारी अब्दुल नासिर साहब, जिनका ताल्लुक़ पेशावर से है, सूरह कहफ़ का कुछ हिस्सा तिलावत फरमाएंगे। क़ारी अब्दुल नासिर साहब माशाअल्लाह पाकिस्तान में भी मुख्तलिफ़ मुसाबक़ों में हिस्सा लेते रहे हैं और पोजीशनें हासिल करते रहे हैं। अभी वज़ारतुल औक़ाफ़ क़तर में इमाम हैं और यहाँ पर एक बहुत बड़ा मुसाबक़ा होता है, मुसाबक़ा शेख जासिम बिन मोहम्मद बिन तानी। उसमें 2 मरतबा हिस्सा लिया है। एक मरतबा 2017 में हिस्सा लिया, तीसरी पोजीशन हासिल की, और फिर गुज़श्ता साल 2019 में हिस्सा लिया, अल्हम्दुलिल्लाह दूसरी पोजीशन हासिल की। और इस मुसाबक़े की ख़ास बात यह है कि जो मुशारिक यानी शिरकत करने वाला अगर एक मरतबा किसी एक रिवायत में हिस्सा लेता है तो दूसरी मरतबा हिस्सा लेगा तो वो मुख्तलिफ़ रिवायत में हिस्सा लेगा। चुनाचे हज़रत ने पहले 2017 में रिवायत हफ्स में पढ़ा था और जब 2019 में हिस्सा लिया तो रिवायत क़ालून अन नाफ़िअ उसमें जो है ना इन्होंने हिस्सा लिया। तो इंशाअल्लाह आपके सामने भी तिलावत करते हैं शेख क़ारी अब्दुल नासिर कुरैशी साहब। कौन सी रिवायत में पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला? ये हम पढ़ेंगे बिरिवायत क़ालून अन नाफ़िअ में, माशाअल्लाह सूरह कहफ़ से पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वद्रिब लहुम मसल अर्रजुलैन जअलना लिअहदिहिमा जन्नतैन मिन अअनाबिन वहफफनाहुमा बिनख्लिन वजअलना बैनहुमा ज़रअ किल्तल जन्नतैन आतत उखलहा वलम तज़लिम मिन्हु शैअन वफज्जरना खिलालहुमा नहरा वकान लहू थमुरुन फ़क़ाल लिसाहिबिही वहुव युहाविरुहु अना अक्थर मिन्क माला वअअज़्ज़ु नफ़रा वदख़ल जन्नतहु वहुव ज़ालिमुन लिनफ़्सिही क़ाल मा अज़ुन्नु अन तबीद हाज़िही अबदा वमा अज़ुन्नु अस्साअत क़ाइमतन वलइन रुदित्तु इला रब्बी लअजिदन्न खैरन मिन्हुमा मुन्क़लबा क़ाल लहू साहिबुहु वहुव युहाविरुहु अकफ़रत बिल्लज़ी ख़लक़क मिन तुराब ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله اللهم زد فزد وبارك جزاكم الله خيرا.